बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर। एक नारा आपके साथ शेयर करूंगा थोड़ी देर के बाद, लेकिन अब निगरान वज़ीर आज़म और वही बात कि न मेरा न आपका बिलाखिर उसका, जिनकी हमेशा पाकिस्तान में इससे चलती रही है, आज भी चल रही है, चाहे वो ए पॉलिटिकल हों या पॉलिटिकल हों। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, बलोचिस्तान से उनका ताल्लुक़ है। अब वो वज़ीर आज़म तो बन चुके हैं, हल्फ उठाना है इतवार के रोज़ सदर मुमलिकत ने उनकी समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। मेरे लिए ये ख़बर नहीं है। आपके इल्म है कि बहुत से नाम लिए गए, बहुत से लोगों के, कि जनाब निगरान वज़ीर आज़म इसहाक़ डार होंगे, शायद खाकान अब्बासी होंगे, या और जो जिन लोगों के नाम सामने आए, जलील अब्बास जिलानी होंगे, डॉक्टर हफीज़ शेख होंगे, कामरान टिसोरी जो सिंध के गवर्नर हैं, ये जो पंजाब के निगरान वज़ीर आला हैं मोहसिन नकवी वो होंगे। अब मतलब अलगर्ज़ हर तरफ से हर किस्म का नाम दिया गया कि जनरल राहील शरीफ हो सकते हैं, सादिक संजरानी, आखिरी एंट्री दी गई, इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि सादिक संजरानी हो, और बिलाखिर अनवारुल हक काकड़। वो नारा ये था कि 1985 या 88 के इंतखाबात के मौके पर एक उम्मीदवार थे हमारे इलाके से, आज़ाद उम्मीदवार थे। उनका नारा ये था, इंतखाबी नारा, ना माँ का ना बाप का, आगे मैं उनका नाम नहीं लेता, यानी उनका नाम लेकर मैं हूँ खादम आपका, यानी न माँ का न बाप का, मैं हूँ खादम आपका। जो माँ का और बाप का ना, वो आपका खादम कैसे हो सकता है। बहरहाल ये एक इंतखाबी नारा था लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए कि जनाब ये मेरा इंतखाबी नारा है। और ये जो सेनेटर अनवारुल हक काकड़ हैं, इनका ताल्लुक़ भी इत्तफाकी बात समझे, इत्तफाक समझे कि इनका ताल्लुक़ भी बाप पार्टी से है। जैसे बलोचिस्तान अवामी पार्टी को लोग बाप पार्टी कहते हैं, हालांकि BAP कहना चाहिए, बाप क्या पार्टी हुई। खैर, बाप वो इसलिए है, हम सबको मालूम है कि जब 2018 में, 18 से पहले वहाँ पर जब एक हुकूमत गिरानी थी मुस्लिम लीग नून की, वो ज़ैरी साहब थे, उनकी हुकूमत, सनाउल्लाह ज़ैरी, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी के जो को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने वो हुकूमत गिराने में, बाप पार्टी बनाने में एक कलीदी किरदार अदा किया था। और फिर उसके बाद ये बाप पार्टी, हमें पता है इसकी इसको सपोर्ट कहाँ से मिली। बहरहाल ये अब माजी का किस्सा है, लेकिन सब लोग ये जानते थे कि जनाब अगर नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी की जानिब से जो नाम सामने आते हैं, अगर उनको निगरान वज़ीर आज़म बनाया जाता है तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के सियासतदान जीत के, लेकिन राजा रियाज, लीडर ऑफ़ दी अपोजिशन, नाम नहाद लीडर ऑफ़ दी अपोजिशन की तरफ से अगर कोई नाम आएगा तो उसको इस्टेब्लिशमेंट का नाम गर्दाना या समझा जाएगा। और बिलाखिर ऐसा ही हुआ। राजा रियाज ने ये नाम पेश किया और इस नाम पर इत्तफाक राय कर लिया गया। वज़ीर आज़म ने समरी भेजी सदर मुमलिकत को, आइन के आर्टिकल 224 के तहत फौरी तौर पर इस पर दस्तखत किए, और अब मुल्क के निगरान वज़ीर आला हैं सेनेटर अनवारुल हक काकड़। एक सुलझे हुए सियासतदान हैं, और ये सबके, एक तो सियासतदान हैं, दूसरा ये सब के लिए काबिल कबूल है। सबसे बढ़कर ये कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, अब ये बात ढकी छुपी रही नहीं, ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नाम आया है। इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश पर अब इनको वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म बना दिया गया है। इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। पहले तो मैं इनकी तालीम बता दूं, ये तालीम याफ्ता हैं। इन्होंने पॉलिटिकल साइंस और सोशियोलॉजी में MS या MA किया हुआ, यानी डबल MA। दूसरी बात यह है कि इनके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ अच्छे रवाबत हैं। इनके ताल्लुक़ इनका बाप पार्टी से है। ये 2018 के जो सेनेट के इलेक्शन हुए थे उसमें ये सेनेटर मुंतखब हुए थे बाप पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर।
اب باپ پارٹی کا میں نے پس منظر ماضی کس طرح یہ وجود میں آئی، کس طرح بنی، جس طرح آج کل آپ کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز وجود میں آئی، جس طرح پنجاب میں پی ٹی آئی کے پرانے لوگ جو ہیں جنہوں نے استحکام پاکستان پارٹی بنائی، اسی طرح باپ پارٹی کا قیام عمل میں آیا یا عمل میں لایا گیا۔ اب سینیٹر انوار الحق کاکڑ جو ہیں ان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ہے، اچھے روابط ہیں، اچھے جسے آپ کہہ لیں کہ تعلقات ہیں، مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں، اور 2018 کے جو انتخابات تھے اس میں یہ بلوچستان سے مسلم لیگ قائد اعظم کے ٹکٹ پر انہوں نے انتخاب بھی لڑا۔ اس سے پہلے یہ بلوچستان حکومت کے ترجمان بھی رہے ہیں۔ ہی از اے ویری آرٹیکولیٹ مین، پڑھے لکھے ہیں، سنجیدہ ہیں، اور اپوزیشن حکومت سب ان کی عزت کرتی ہے، یعنی سلجھے ہوئے انسان ہیں، سلجھے ہوئے سیاستدان ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ راجہ ریاض نے کہا کہ ان کا چھوٹے صوبے سے تعلق ہے۔ اب یوں دیکھیے تو پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہیں، پی ڈی ایم کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہیں، بلوچستان سے تعلق ہے، پشتون ہیں، بلوچستان میں رہتے ہیں تو بلوچ بھی ہوئے، پشتونوں کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، بلوچوں کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، چھوٹے صوبے یعنی بلوچستان سے بھی بلوچستان سے تعلق ہے، اور یوں وہاں پر جو احساس محرومی پایا جاتا ہے۔ پہلے ایک وزیر اعظم ہمارے رہ چکے ہیں میر ظفر اللہ خان جمالی، اور اس کے بعد یہ اب نگراں وزیر اعظم بن گئے ہیں، لیکن اس سے صاف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ پھر پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنا امیدوار سامنے لانے میں کامیاب ہوگی۔ اگر کسی ٹیکنوکریٹ کو لایا جاتا تو یقینی طور پر پاکستان میں جو ایک فضا بنی ہوئی تھی وہ تھوڑی سی ناخوشگوار ہو جاتی، کیونکہ ڈاکٹر حفیظ شیخ سے لوگ بڑے نالاں ہیں۔ وہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی وزیر خزانہ رہے ہیں، تحریک انصاف کے دور میں بھی وزیر خزانہ رہے ہیں، اور جب اب یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی تحریک انصاف نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا، تو اگر بیڑا غرق کیا تو اس میں حفیظ شیخ کا بھی کردار ہوا ہوگا۔ وزیر خزانہ تھے، آئی ایم ایف کے نمائندے تھے۔ پاکستان میں ایسے لوگوں کے خلاف ایک، میں نفرت تو نہیں کہوں گا، ایک ناپسندیدگی کی ایک فضا پائی جاتی ہے کہ جناب یہ جو لوگ باہر سے آتے ہیں، نوکری کے لیے آتے ہیں، ان کو پاکستان کا کوئی فکر نہیں ہوتی، پاکستان کا کوئی غم نہیں ہوتا، بیگ اٹھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، پاکستان میں اپنی دورانیہ نوکری کا پورا ٹینیور کرتے ہیں۔ یہ کچھ ان میں سے فارن نیشنل ہیں، ڈول نیشنل ہیں، کسی کے پاس گرین کارڈ ہے، کسی کے پاس کسی اور ملک کا ریزیڈنس ویزا ہے، بلا بلا بلا۔ اب انگریزی میں کہتے ہیں all is well that ends well۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ موجودہ حکومت کی جو پالیسیز ہیں اس کے تسلسل کو برقرار رکھیں گے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ خود سیاستدان ہیں تو کیا یہ تمام سیاسی قوتوں کے لیے قابل قبول ہوں گے، یعنی میری مراد باقی تو سب کے لیے قابل قبول ہوں گے تو یہ فیصلہ ہوا ہے، لیکن میری مراد پاکستان تحریک انصاف سے ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ بر وقت انتخابات کروانا تو اب الیکشن کمیشن کا کام ہے، تاریخ دینا الیکشن کمیشن کا کام ہے، لیکن سینسس کی اپروول کے بعد، نوٹیفائی ہونے کے بعد اب حلقہ بندیاں بھی ہونی ہیں، تو اب دعا یہ کرنی چاہیے کہ الیکشن بر وقت ہو جائیں، اگر بر وقت نہیں ہوتے تو کم از کم فروری میں ہو جائیں، ایسا نہ ہو کہ اس کو طول دیا جائے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ انوار الحق کاکڑ جو ہیں وہ بطور سیاستدان یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ملک میں جیسی بھی جمہوریت ہے، جیسا بھی پارلیمانی نظام جمہوریت ہے، یہ ڈیریل نہیں ہوگا۔ ہم سب کو اسی بات کی امید کرنی چاہیے۔ انوار الحق کاکڑ کے حوالے سے جو کچھ مجھے معلومات حاصل تھیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔